अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूँ शाकिर सोलंगी। व्यूअर्स, पीटीआई पौने 4 साल में ख़ुद तो कोई पॉजिटिव काम नहीं कर पाई, लेकिन मौजूदा हुकूमत जो काम कर रही है या कानून साजी कर रही है उसमें रोड़े अटकाने की कोशिशें की जा रही हैं पीटीआई की जानिब से। पीटीआई के सदर ममलिकत जो हैं आरिफ अलवी साहब कवानीन वापस कर रही हैं, पार्लियामेंट को दस्तखत करने से वो इनकारी हैं। और पीटीआई के दौर में जो कानून साजी होती थी तो उस वक़्त इन्होंने कभी किसी कानून पर किसी बिल पर दस्तखत करने से इनकार नहीं किया था, लेकिन मौजूदा हुकूमत के दौर में मुसलसल सदर ममलिकत जो भी कानून उनके पास जा रहा है दस्तखत के लिए तो वो वापस कर देते हैं। ईवीएम का कानून वापस कर दिया सदर ममलिकत ने समंदर पार पाकिस्तानीज़ के हवाले से, और ईवीएम के हवाले से जो इंतखाबी इस्लाहात का बिल था। उसके बाद नेब कानून जो मौजूदा हुकूमत ने तरामीम की वो भी वापस कर दिया सदर ममलिकत ने। अब आज ही फिर सुप्रीम कोर्ट से भी रुजू किया है पीटीआई ने, नेब कानून को चैलेंज किया है। नेब के हवाले से जो तरामीम मौजूदा हुकूमत ने की थी, जो अभी कानून बन चुका है, यानी सदर ममलिकत ने इनकार किया, उसके बावजूद वो कानून बन चुका, लेकिन पीटीआई अभी भी बाज नहीं आ रही अपनी ओछे हथकंडों से, और सुप्रीम कोर्ट से रुजू कर लिया है कि जी हमने जो तरामीम की थी, कानून बनाया था नेब के हवाले से, वो दुरुस्त था। जो इन्होंने काम किए, इन्होंने मईशत तबाह की, इन्होंने कोई ढंग की कोई कानून साजी नहीं की। अगर कानून साजी की तो वो मुतनाज़ा किस्म की कानून साजी की, जो इदारे तस्लीम नहीं कर रहे थे, जो मुतल्लिका इदारे हैं। इलेक्शन के हवाले से इंतखाबी इस्लाहात का जो बिल था, जो कानून मंजूर कराया गया, क्या पीटीआई ने उसमें इलेक्शन कमीशन को एतमाद में लिया? नहीं जी। क्या सियासी जमातों को इलेक्शन इंतखाबी इस्लाहात के हवाले से कानून साजी में एतमाद में लिया गया, मुशावरत की गई? बिल्कुल नहीं की गई। तो सियासी जमातें भी स्टेक होल्डर हैं, इलेक्शन कमीशन भी स्टेक होल्डर है, सिविल सोसाइटी के जो इदारे हैं पिलडाट या फाफिन वगैरह जो इंतखाबात के हवाले से काम करते हैं, तो वो भी इसमें स्टेक होल्डर बन जाते हैं, लेकिन उनको भी एतमाद में नहीं लिया गया, किसी से भी मुशावरत नहीं की गई और तजावीज़ नहीं ली गई। जो पीटीआई को वारा खा रहा था कानून, जो पीटीआई समझ रही थी कि ये हमारे मफाद में है, हमारे दोस्तों के मफाद में है, तो वो कानून उन्होंने अपने तौर पर मंजूर कराया जो मुतनाज़ा बना रहा। अब मौजूदा हुकूमत ने उस कानून को ठीक कर दिया है। तमाम सियासी जमातों से मुशावरत की गई, इलेक्शन कमीशन से मुशावरत की गई, जो स्टेक होल्डर्स हैं उनसे राय ली गई। मौजूदा जो कवानीन है जो मौजूदा सियासी जमातें कर रही हैं, इन पे इलेक्शन कमीशन को अभी तक कोई एतराज़ इलेक्शन कमीशन से नहीं आया, इलेक्शन कमीशन की जानिब से। तो इसका मतलब है इलेक्शन कमीशन भी खुश है इस कानून से। लेकिन पीटीआई ने जो कानून साजियाँ की, कानून साजी जिस हवाले से भी की, वो मुतनाज़ा बनी रही। सदर ममलिकत दस्तखत करने से इनकारी हैं, उसके बावजूद बिल मंजूर हो रहे हैं, उसके बावजूद बिल आइन का हिस्सा बन जाते हैं, कानून का हिस्सा बन जाते हैं, क्योंकि सदर ममलिकत एक दफ़ा वापस कर देते हैं तो दूसरी दफ़ा फिर मंजूर कर लिया जाता है बिल पार्लियामेंट के मुश्तरका इजलास से, और फिर सदर ममलिकत को भेजा जाता है। 10 दिन के अंदर सदर दस्तखत नहीं करते और फिर वापस कर देते हैं दूसरी मरतबा, तो वो ऑटोमेटिक फिर कानून बन जाता है, चाहे सदर दस्तखत करे न करे। तो ये पीटीआई ने जो आज चैलेंज किया है नेब कानून को सुप्रीम कोर्ट में, ये जी मैं आपको सुनाता हूँ। इसमें दरख्वास्त दायर की गई है पीटीआई के चेयरमैन इमरान खान की जानिब से सुप्रीम कोर्ट में। ख्वाजा हारिस इनके वकील हैं, उन्होंने नेब तरामीम के ख़िलाफ़ आर्टिकल 184(3) के दरख्वास्त जो है वो तैयार की है, और दरख्वास्त में वफाक और नेब को फ़रीक बनाया गया है। हालांकि नेब का फ़रीक नेब तो बन ही नहीं सकता, क्योंकि नेब का काम नहीं होता कानून बनाना, और न ही नेब से पूछकर कानून बनाना ज़रूरी है। ये आइन में कहीं भी नहीं लिखा हुआ कि नेब से पूछकर नेब से मुताल्लिक़ कानून साजी की जाए। ये कैसे पॉसिबल है कि नेब की कानून साजी पार्लियामेंटेरियन का काम होता है, वो ब्यूरोक्रेसी का काम नहीं होता, वो किसी और इदारे का काम नहीं होता। नेब के
جو چیئرمین نیب ہیں قائم مقام ظاہر شاہ، وہ آئے تھے پبلک اکاؤنٹس کمیٹی میں، تو مجھے یاد ہے انہوں نے خود کہا تھا، احمد فراز کے جو فرزند ہیں شبلی فراز صاحب سینیٹر پی ٹی آئی کے، انہوں نے قائم مقام چیئرمین نیب سے ظاہر شاہ سے پوچھا کہ جی آپ سے نہیں پوچھا گیا یہ جو قانون منظور کرایا گیا ہے؟ تو ظاہر شاہ نے ان کو کہا کہ قبلہ یہ ضروری نہیں ہے ہم سے پوچھا جائے، اور قانون سازی کرنا ہمارا کام نہیں ہوتا، یہ پارلیمنٹ کا کام ہوتا ہے، اور پارلیمنٹ جب قانون سازی کر لے اور تو ہمارے اوپر یہ فرض ہے، ہمارے اوپر یہ لازم ہے کہ ہم اس قانون کے پابند رہیں، قانون کے ماتحت رہیں، اور ہم تجاویز دینے کے ہمارا یہ حق نہیں ہے کہ ہم تجاویز دیں پارلیمنٹ کو، سمجھائیں ان کو کہ یہ قانون سازی کریں۔ تو یہ جب وہ نیب، اس میں نیب کا عمل دخل ہی نہیں بنتا آئینی اور قانونی طور پر، تو انہوں نے نیب کو بھی اس میں فریق بنایا گیا ہے جی۔ وفاقی حکومت کو تو فریق بنایا گیا، سیاسی جماعتوں کو فریق بنایا جاتا، یہ تو بات سمجھ میں آتی ہے وزیر اعظم کو، لیکن نیب کو فریق بنایا گیا ہے۔ بہرحال نیب قانون کے سیکشن یہ کہا گیا ہے، موقف دیا گیا ہے کہ نیب کا جو قانون ہے اس کے سیکشن 5, 4, 2, سیکشن 25, سیکشن 6 اور سیکشن 26 میں بھی جو ترامیم کی گئی ہیں وہ آئین کے منافی ہیں۔ سیکشن 14, 15, 21 اور 23 میں بھی جو ترامیم کی گئی ہیں وہ بھی آئین کے خلاف ہیں۔ نیب قوانین میں یہ ترامیم آئین کے آرٹیکل 9، آرٹیکل 14، آرٹیکل 25، آرٹیکل 24 اور آرٹیکل 19A کے بنیادی حقوق کے برعکس ہیں۔ نیب قانون میں کی گئی ان تمام ترامیم کو کالعدم قرار دیا جائے، یہ جی عمران خان کی استدعا ہے عدالت کو، اور وہ کہتے ہیں کہ جی ہم نے جو قانون بنایا تھا وہ درست تھا۔ موجودہ سیاسی جماعتیں یہ کہتی ہیں کہ بھائی نیب کیونکہ بالکل ایک بے لگام گھوڑا بن چکا تھا، جو جس کی چاہے پگڑی اچھالے، بغیر کسی ثبوت کے، بغیر کسی ریفرنس کے، بغیر کسی کیس کے کسی کو بھی نیب گرفتار کر سکتا تھا۔ نیب سے جتنے لوگ ڈرے ہوئے ہوتے تھے، اینٹی کرپشن یا باقی کوئی ادارہ احتساب کا جو ہے، اس سے کسی ادارے سے لوگ نہیں ڈرتے تھے۔ نیب اتنا لوگوں کو خوار کرتا تھا، اتنا ٹارچر کرتا تھا، جو لوگ خودکشیاں کرنے پر بھی مجبور ہوتے تھے، لوگ ان کی کسٹڈی میں مارے بھی گئے، لوگ بالکل یعنی جینا حرام کر دیتا تھا نیب۔ اور جال سازی پہ خورشید شاہ کے خلاف میں مثال دیتا ہوں، 2 سال جیل میں رکھا، کیا ثابت کیا؟ مولانا فضل الرحمان پر الزامات لگائے گئے، ہفتہ ہفتہ میڈیا ٹرائل مولانا کا کرایا جاتا تھا، نیب کی جانب سے ذرائع کے حوالے سے یہ جاری کروایا جاتا تھا نیب کے لوگوں کی جانب سے کہ مولانا فضل الرحمان کی اتنے اثاثے جو ہیں ان کا سراغ لگا دیا گیا ہے، فلاں جگہ پہ اسلام آباد میں F8 میں بنگلہ ہے جی، فلاں جگہ پہ پلازا ہے، فلاں جگہ پہ جی کمرشل پلازا ہے۔ تو یہ سارا جھوٹ کا پلندہ جو معزز شہری ہیں، معزز لوگ ہیں، سیاستدان ہیں، پالیٹیشن ہیں، ان کے خلاف یہ پروپیگنڈا کرایا جاتا تھا، اور اس کے بعد جب پہاڑ کھودا جاتا تھا، کھودا پہاڑ نکلا چوہا والا کام ہوتا تھا۔ تو اس کو قانون کو انہوں نے تبدیل کر کے نیب کے اختیارات میں کمی کی ہے کہ بھائی نیب لوگوں کو رسوا نہ کرے، ذلیل نہ کرے اور تذلیل نہ کرے۔ نیب کا اپنا احتساب بھی PSC پبلک اکاؤنٹس کمیٹی نے شروع کر دیا ہوا ہے۔ تو بہرحال PTI روڑے اٹکا رہی ہے قانون سازی میں بھی۔ PTI موجودہ حکومت کے کاموں میں مداخلت کر رہی ہے تاکہ رکاوٹ بن سکے، لیکن اب ظاہر ہے عدالت میں جب معاملہ آ جاتا ہے تو پھر فیصلہ تو عدالت نہیں کرنا ہے، لیکن بہرحال موجودہ حکومت اپنے قانون کو پاس کرانے میں کامیاب ہوئی ہے۔ PTI کی جو متنازع ترامیم تھی وہ ختم کرنے میں حکومت کامیاب ہوئی ہے۔ اب دیکھتے ہیں PTI کو عدالت سے اس حوالے سے کیا ملتا ہے۔ امید ہے پروگرام پسند آیا ہوگا، اگلے پروگرام میں پھر ملاقات ہوگی، تب تک اجازت چاہتا ہوں، اللہ حافظ۔